साथ मेरी जो जर्नी है दीन पर आने की, मैं आपसे वो शेयर करूंगा। 2007 में रमज़ान के महीने में मैंने नमाजें पढ़ना शुरू की, और रमज़ान ऐसा मंथ होता है कि इट इज़ द आइडियल मंथ टू मेक दिस हैबिट कि आप नमाज टाइम पे पढ़े और 5 नमाजें पढ़ें। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह रेगुलर हो गया, लेकिन वो रेगुलरिटी कायम कैसे रही? साथ इल्म की वजह से। जब आप इल्म में एक्सेल होते जाएंगे, नॉलेज में एक्सेल होते जाएंगे, आपकी इस्तिकामत आती जाएगी। मैं आपको साबित करके दिखा सकता हूँ। कुरान में अल्लाह ताला असहाबे कहफ के बारे में क्या कहते हैं? असहाबे कहफ के बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, इन्नहुम फित्यतुन आमनू बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा। ट्रूली दे वर यूथ, बेशक वो नौजवान लोग थे जो अपने रब पर ईमान लेकर आए और इस्तिकामत पे रहे, और हमने उन्हें वज़िदनाहुम हुदा, हमने उन्हें इंक्रीज किया हिदायत। अब क्या वजह थी कि अल्लाह ताला ने उनको हिदायत में इंक्रीज किया? क्योंकि वो हिदायत की अपॉर्चुनिटी से फायदा उठा रहे। तो जितना आप अल्लाह को शो करेंगे कि मैं इस रास्ते पर रहना चाहता हूं, ऑटोमेटिकली अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको उस रास्ते की तरफ ले जाएंगे और इस्तिकामत भी दे देंगे। ये अल्लाह का काम है, क्योंकि दिल के मामलात है, और इंसान का दिल अल्लाह की 2 उंगलियों के दरमियान है, इंसानों के दिल। तो आप इहदिनस सिरातल मुस्तकीम जब पढ़ते हैं, सूरह फातिहा नमाज में पढ़ते हैं, उसे बहुत दिल के साथ, उसे बहुत ज्यादा अकीदत के साथ और अंडरस्टैंडिंग के साथ पढ़ा करें। अल्लाह ताला हमेशा आपको सिराते मुस्तकीम पे रखेंगे। ये इतनी खूबसूरत दुआ है सूरह फातिहा जो है, इसको अगर हम दिल से पढ़ें, समझ के पढ़ें, तो कभी भी हम नहीं भटकेंगे। बाकी ये कि नॉलेज में इंक्रीज करते जाएं। मेरी आपको एडवाइस ये है कि आप रियाजुस सालिहीन का मुतालिया करना शुरू कर दें। रियाजुस सालिहीन 2 जिल्दों पे है, 1 जिल्द में भी मिल जाएगी और किसी भी अच्छी बुक शॉप से मिल जाएगी। रियाजुस सालिहीन इमाम अन-नववी ने लिखी है रियाजुस सालिहीन, और उसकी जो है वो उसमें अहादीस का मजमुआ है, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहादीस हैं उनका मजमुआ है रिलेटेड टू लाइफ। एक ये, दूसरा आप एक किताब पढ़ें एंजॉय योर लाइफ, जिंदगी से लुत्फ अंदोज होइए, डॉक्टर मोहम्मद अल आरिफी की। मस्ट रीड है, इसको पढ़ें। रियाजुस सालिहीन को पढ़ें, कुरान मजीद की ट्रांसलेशन पढ़ें, कुरान मजीद को समझने की जुस्तजू करें, स्पेशली 30th पारा 29th पारा पे बहुत फोकस करें, क्योंकि वो सूरतें ऐसी हैं जो अकीदा बनाती हैं, इंसान का पर्सनैलिटी को स्ट्रॉन्ग करती है। जब आप पढ़ेंगे आपको अंदाजा हो जाएगा। तो इन शॉर्ट, इल्म की वजह से इंसान बढ़ता जाता है हिदायत में आगे, लेकिन इल्म शुड मेक यू हम्बल। ओके, ह्यूमिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑलवेज बी हम्बल, जितना इल्म में बढ़ते जाए उतना हम्बल होते जाए। वरना ये है कि शैतान को भी बड़ा इल्म था, लेकिन वो एरोगेंट हो गया, तो एरोगेंस कभी नहीं आनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर्सनालिटी ग्रूमिंग से रिलेटेड है, हुसनैन जावेद का। अली भाई, हाउ कैन आई ओवरकम प्रोक्रेस्टिनेशन? बड़ा अच्छा सवाल है, जज़ाकल्लाह खैर, मे अल्लाह ब्लेस यू। देखिए, सबसे पहली बात है कि प्रोक्रेस्टिनेशन होता क्या है, उन ऑडियंस के लिए जरा आसान अल्फाज में मैं समझा दूं। प्रोक्रेस्टिनेशन इज द आर्ट ऑफ डिलेइंग टास्क। कोई भी टास्क आपको मिला है, कोई भी चीज आपको मिली है, आप डिले पे डिले करते जाएं, प्रोक्रेस्टिनेट करते जाएं, फूल्स पैराडाइज में रहें, कल कर लूंगा, परसों कर लूंगा, डेडलाइन आ रही है, डेडलाइन के करीब कर लूंगा। आप बैठ के सोची जाए, ख्याली पुलाव पकाई जाए, डिले करते जाए टास्क। प्रोक्रेस्टिनेशन की सबसे बड़ी वजह क्या है, वो समझना बहुत जरूरी है। प्रोक्रेस्टिनेशन की सबसे बड़ी वजह मेरे नजदीक, जो मैं इस वक्त जिस उस पर पहुंचा हूं, कंक्लूजन पे पहुंचा हूं, वो है सोशल मीडिया पे बैठे रहना और स्क्रॉलिंग करते रहना। आपको सबसे पहले अपना सोशल मीडिया का यूज कम करना पड़ेगा। आई सिट अमंग सक्सेसफुल पीपल डे एंड नाइट, I see their routines. None of them is super active at social media. हाँ, अपने प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने के लिए या दावा करने के लिए या वैसे ही कोई मैसेज देने के लिए they come on social media, but they are not scrolling social media. They are not sitting on social media and scrolling all the time and reading people's comments and reading people's statuses या दूसरों की लाइव्स ऑब्जर्व करना। सबसे पहले तो सोशल मीडिया के यूज को कंट्रोल करें, सोशल मीडिया के यूज का एक टाइम रखें, आपकी प्रोक्रेस्टिनेशन काफी हद तक कम हो जाएगी। क्योंकि होता ये है, जब इंसान को कोई टास्क मिलते हैं या उसने कुछ करना होता है, वो बड़े अच्छे प्लान्स बनाता है, वो थिंग्स टू डू की एक लिस्ट बनाता है। उसके बाद होता है कि ब्रेन को जब ये मैसेज आता है कि मैंने काम करने, तो हमारा ब्रेन बड़ा शरारती है। अगर आप माइंड साइंसेस पढ़ेंगे, ब्रेन को काम करना पसंद नहीं है, ब्रेन को एफर्ट लेना पसंद नहीं है, ब्रेन रेस्ट करना चाहता है, सीधी सी बात है। तो ब्रेन अगर कहीं और आप लग जाएंगे, तो ब्रेन अपने आप को पूरी एनर्जी उस टास्क में लगा देगा और बाकी सारे टास्क जो है वो अनडन रह जाएंगे, जिसकी वजह से स्ट्रेस भी बिल्ड होगा। तो इसलिए आपको करना क्या है, इसका सोल्यूशन क्या है प्रोक्रेस्टिनेट को ओवरकम करने के लिए? नंबर 1, आपको सोशल मीडिया का एक प्रॉपर टाइम रखना है ताकि आपका माइंड थक ना जाए। क्योंकि अगर आपका माइंड थक जाएगा चैटिंग में, पोस्टें देखने में, नोटिफिकेशंस चेक करने में, दूसरों को रिप्लाई करने में, तो फिर आपके माइंड के पास वो एनर्जी नहीं होगी कि आप और कोई काम कर सकें।
ٹھیک ہے. تو اس لیے پروکریسٹینیشن کو ختم کرنے کے لیے ایک اور ٹپ میں آپ کو دیتا ہوں, اپنے آپ کو ایکٹیو رکھیں, اچھے کپڑے پہنا کریں, نہا دھو کے بیٹھا کریں, ایکٹیو رہا کریں. ایک بندہ جو ہے وہ شرٹ اور ٹراؤزر میں بیٹھا ہوا ہے سارا دن, تو اس نے پروکریسٹینیٹ ہی کرنا ہے سارا دن بیٹھ کے, کیونکہ ظاہر ہے اس کا حلیہ بتا رہا ہے کہ وہ پروکریسٹینیٹ کرنے کا ماہر ہے. یعنی جو بندہ روز نہاتا نہیں ہے, جو بندہ روز جو ہے وہ اپنے آپ کو ایکٹیو نہیں رکھتا, تو پھر وہ ظاہر ہے پروکریسٹینیشن کی طرف ہی جائے گا. اپنے کمرے کا انوائرمنٹ چینج کریں, بیڈ پر بیٹھ کر کام نہ کیا کریں, بیڈ سونے کے لیے ہوتا ہے, چیئر اور ٹیبل پر کام کیا کریں. تو اپنی ذرا انوائرمنٹ کو بھی چینج کر کے دیکھیں, اور اپنے سوشل میڈیا کے یوز کو ایک ٹائم کے ساتھ یوز کرنا سیکھ لیں. جب آپ جو کام کر رہے ہیں فوکس کے ساتھ کریں. تو اس پر میرا ایک لیکچر ہے پورا پرسنالٹی گرومنگ پہ, ٹائم مینجمنٹ کے اوپر. ٹائم مینجمنٹ میں میں نے پروکریسٹینیشن پہ بہت لمبی بات کی ہے کہ فوکس کس طرح سے رہ جاتا ہے. تو مزید سمجھنے کے لیے آپ اس لیکچر کو بھی دیکھیں گا. آئی ہوپ کہ یہ سوال کا جو آنسر میں نے دیا اس سے آپ کی ہیلپ ہوئی ہوگی. تو آگے چلتے ہیں جی. نیکسٹ کویسچن جو ہے, ویری گڈ کویسچن. راہل جزاک اللہ خیر, may Allah bless you. My dear one is not practicing Islam. Tell me how to guide him. راہل, آپ کی جو جواب ہے وہ صرف یہ ہے, فذکر ان نفعت الذکر سیذکر من یخشی. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ کہہ دیا کہ تمہارا کام ہے کہ تم نصیحت کرو, جو اللہ سے ڈرنے والا ہوگا نصیحت پکڑ لے گا. نصیحت کرو اگر نصیحت نفع دے. تو بات یہ ہے کہ میں آپ کو ایک بڑی پریکٹیکل ٹپ دینے لگا ہوں راہل, جو میں نے اپنی لائف میں اپلائی کی ہے, اور اٹ ہیز ہیلپ می اے لاٹ الحمدللہ. ڈو سائلنٹ دعویٰ rather than دعویٰ by mouth. میرا ایک دوست تھا, بچپن کا دوست ہے. جب میں الحمدللہ دین کی طرف آیا, میں نے 5 نمازیں شروع کی اللہ کے فضل سے, اللہ کی توفیق سے. تو ظاہر ہے کہ میرا اس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا بہت ہوتا تھا. ہم ملتے تھے, ہم جگہ جگہ جاتے تھے, کھانا اکٹھا کھاتے تھے. بیچلر لائف کی بات کر رہا ہوں. تو ظاہر ہے کہ نماز کا وقت ہوتا تھا تو میں نماز پڑھتا تھا. اب وہ لڑکا نماز نہیں پڑھتا تھا, یعنی اس حد تک جو ہے وہ نماز سے باغی تھا کہ وہ مسجد کے باہر ویٹ کر لیتا تھا بائک پر بیٹھ کے, لیکن وہ مسجد کے اندر آ کے نماز نہیں پڑھتا. لیکن وہ مجھے منع نہیں کرتا تھا, وہ کہتا تھا تم نماز پڑھو, اچھی بات ہے, نماز پڑھنی چاہیے. میں نے اسے کبھی نہیں کہا, کیونکہ مجھے پتا تھا کہ میرے کہنے سے ہو سکتا ہے کہ وہ مزید اس سے ریبیلیس ہو جائے, میرے سے ملنا ہی چھوڑ دے. تو what I did was کہ سمپلی جب بھی نماز کا ٹائم ہوتا تھا, میں نماز پڑھنے آتا تھا, اس کے سامنے جاتا تھا, اس کے سامنے کرتا تھا سب کچھ. آہستہ آہستہ میری کمپنی نے, میری ان چیزوں نے اس کو افیکٹ کرنا شروع کر دیا. اس نے خود سے اسلامک کویسچنز کرنا شروع کر دیے. تو پھر الحمدللہ اس نے نمازیں شروع کر دی. یہ تو ہے ایک ذرا لانگ لاسٹنگ افیکٹ کے لیے, لیکن ظاہر ہے کہ کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ آپ کا لوڈ ون جو آپ کے ساتھ دن رات ہے, تو اس کو آپ چاہتے ہیں کہ فوراً سے اس پہ کچھ افیکٹ ہو جائے. تو اس کے لیے دیکھیں یہ ہے کہ آپ اسے کسی ایسے بندے کی کوئی چیز سنائیں جس سے وہ امپریسڈ ہے, یا جس سے اس کا امپریس ہونے کا چانس ہے. یعنی نعمان علی خان جیسے لوگ ہیں, مفتی مینگ جیسے لوگ ہیں, جو اچھی بات کرتے ہیں, بیلنس بات کرتے ہیں, اچھے انداز میں بات کرتے ہیں, یوتھ کلب کے اسپیکرز ہیں وغیرہ وغیرہ. اس طرح کے لوگ کسی نہ کسی طرح سنائیں, اس کے سامنے بیٹھ کے کوئی لیکچر لگا لیں. ٹھیک ہے, اگر وہ سننا چاہتا ہے ویل اینڈ گڈ, نہیں سننا چاہتا تو نہ صحیح. باقی یہ کہ اس کو گفٹ کریں, کوئی اسلامک بک گفٹ کریں. ٹھیک ہے, اس طرح کے گفٹس دیا کریں. اور سب سے امپورٹنٹ کہ اس کے لیے دعا کریں. اور جو میں نے سائلنٹ دعویٰ والی بات بتائی بہت اسٹرانگ ہے, اس کے سامنے ایسی چیزیں کیا کریں جو دین سے ریلیٹڈ ہے. اس کے سامنے کوئی دینی کتاب پڑھا کریں, اس کے سامنے کوئی قرآن کی تفسیر پڑھا کریں, اس کے سامنے جو ہے وہ نماز پڑھا کریں, سنتیں پڑھا کریں. اس کو کبھی کبھی دعوت. جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل MA ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیر.